आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद आसिफ भट्ट और आप देख रहे हैं जी फॉर गुजरांवाला। जी नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूं गक्खड़ कस्बा मार्की में, जहां पर आज 21 इज्तिमाई शादियों की तकरीब का इनेकाद किया गया है। तो नाज़रीन, मैं आपको इसके अलावा बताता चलूँ कि 21 जो है इज्तिमाई शादियों के साथ साथ मुकम्मल जहेज़ का सामान भी मुहैया किया गया है, जिसमें बेड, मैट्रेस, कुर्सियाँ सेट और पेटी सेट है, वॉशिंग मशीन, सिलाई मशीन के अलावा ज़रूरियात ज़िंदगी जितना भी सामान है वो भी दिया जाएगा। तो नाज़रीन, ये हर साल इसी कस्बा मार्की में तकरीब का इनेकाद किया जाता है आलमी चादर और तहरीक के ज़ेर एहतमाम। और इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं आलमी चादर और तहरीक के जो सरपरस्त हैं यहाँ गक्खड़ के पीर हज़रत अल्लामा पीर सैयद डॉक्टर ग़ुलाम मुस्तफ़ा गर्देज़ी साहब। उनसे बात करते हैं, उनसे जानते हैं कि ये आपने कैसा, आपको कब ये मशवरा आया कि मैं ये इज्तिमाई शादियों का जो है प्रोग्राम करूं, और ये आप कितना ज़रूरी समझते हैं कि ये शादियां करवानी चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शादी तो मुआशरे में बेहयाई को ख़त्म करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि जितना निकाह को आसान किया जाएगा उतना ही मुआशरे में से ज़ना जो है वो ख़त्म होता जाएगा। हमने शादी को इतना मुश्किल बना दिया जिसकी वजह से जो बेचारी गरीब हमारी माएँ बहनें हैं वो उनकी बेटियां और हमारी बहनें जो हैं वो घरों में इस तरह जो हैं वो बैठ गई हैं। और अगर ये निकाह आसान हो तो मेरे ख़्याल में बहुत ज़्यादा जो हमारी माएँ और बहनें हैं, बेटियां हैं, उनकी आराम से इज़्ज़त के साथ, आबरू के साथ उनकी शादियां हो जाएं। ये हमने 2014 से इसका आगाज़ किया और इसको हमने 2014 में सिर्फ़ 2 शादियों से इसका आगाज़ किया था। और अब अल्लाह का शुक्र है, पिछले साल भी 21 हमने शादियां की और इस दफ़ा भी 21 कर रहे हैं। इस दफ़ा भी अल्लाह का शुक्र है, हम बड़े एहतमाम के साथ, जिनको हम कभी भी किसी की इज़्ज़त नफ्स को मजरूह करने नहीं देते, और क्योंकि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सुन्नत है और हमने सुन्नत को आसान बनाना है। और ये हमने शादियां शुरू क्यों की कि ये 2013 में ही 12 रबीउल अव्वल का दिन था और 13 रबीउल अव्वल के दिन किसी एक ऐसी जगह पर एक ऐसा बंदा था जिसका जो था, आपको मैं उसके बारे में अब क्या बताऊं, कि बहुत ही कसम पुरसी के हालात में वो बैठा हुआ था और उसके पास ना खाने को कुछ था ना पीने को कुछ था। और ईद मिलादुन नबी जो थी वो भी गुज़र चुकी थी और उसके पास से जुलूस भी गुज़रे, लेकिन बदकिस्मती से जो है वो बेचारे की मदद कोई ना हो सकी। और हमने 13 रबीउल अव्वल के दिन उसके घर को आबाद करने की कोशिश की, उसके राशन वगैरह का बंदोबस्त किया। और हमने उसी दिन 2013 में ये अहद किया था कि हम अगले साल इंशाअल्लाह कोई ऐसा फलाही काम शुरू करेंगे जो ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिन ही होगा। तो वो मशवरे के साथ हमारा ये तय पाया कि हमने ये इज्तिमाई शादियों का आगाज़ करना है। तो हमने 2014 में 2 शादियों का आगाज़ किया, फिर 5, फिर 7, इस तरह ये बढ़ती बढ़ती 2021 में 21 और अब 2022 में भी 21 शादियां हैं। इंशाल्लाह अगले साल इसको बढ़ाया जाएगा। और ये हमारी ख्वाहिश है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहरी हयात तय्यबा जो है उसके मुताबिक 63 बरस आपकी ज़ाहरी हयात तय्यबा है। तो हम 63 बच्चियाँ पर ईयर हम उनकी शादी करना चाहते हैं। तो हमारे जो मुआमिनीन हैं, अल्लाह उनकी खैर करे, उनके इज़्ज़त में, आबरूओं में बरकतें अता फ़रमाए। और ये मेरे नज़दीक मेरा अपना ये ज़ाती व्यू है कि ईद मिलादुन नबी का इससे खूबसूरत पैगाम नहीं है कि जहाँ बच्चियों को पहले जहालत के दौर में ज़िंदा दरगोर किया जाता था और अब हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी में उन बच्चियों को इज़्ज़त के साथ, आबरू के साथ उनके घरों में रुखसत किया जाता है, ताकि वो बच्चियाँ जो हैं वो अपने घरों में शाद भी रहें, आबाद भी रहें और उनके ता मर्द आखिर, ता दम आखिर वो हमें अच्छे लफ्ज़ों से याद करती रहें और हमारे लिए वो दुआ गो रहें। अच्छा जी, ये बताइएगा कि हर साल आप इज्तिमाई शादियां करवाते हैं, आज तकरीब टोटल कितनी शादियां आप करवा चुके हैं इस वक्त? 2014 से लेकर आज तकरीबन 2022 है और 2022 तक हमने परफेक्टली 105 शादियां जो हैं वो करवा चुके हैं। अल्लाह का शुक्र है, वो बच्चियां अपने घरों में शाद भी हैं, खुश व खुरम भी हैं, हमें दुआएं भी देती हैं। हमारा मकसद सिर्फ़ अल्लाह की रज़ा है, अल्लाह की रज़ा के अलावा कोई मकसद नहीं है। और इंस्पायरेशन हमारा मकसद है। और आलमी चादर और तहरीक जो कि पूरे पाकिस्तान में इस काम में जो है वो सरगर्म अमल है,
آج کے دن ہی دیگر شہروں میں بھی عالمی چادر اور تحریک کے زیر اہتمام یہ اجتماعی شادیوں کے جو اجتماعات ہیں وہ ہو رہے ہیں، اور ہمارے آج اجتماعی شادیوں کا جو ہمارا مقصد ہے وہ یہی ہے کہ ہم نے نکاح کو آسان بنانا ہے، اور عالمی چادر اور تحریک کا یہ خوبصورت پیغام ہے کہ خواتین جو ہیں وہ گھر میں رہیں اور گھر میں ہی ان کا جو ہے وہ زیب و زینت کے ساتھ، عزت آبرو کے ساتھ اپنی عزت کی حفاظت کرتے ہوئے گھر میں رہیں، بازاروں میں بے پردہ نہ آئیں، کہیں بھی بے پردہ جانے کی ان کو اجازت نہیں ہے۔ تو اللہ کریم کی ذات بابرکات نے عورتوں کے جو حقوق رکھے ہیں ان میں سب سے اچھا حق جو ہے وہ عزت کے ساتھ ان کو اپنے گھروں میں الوداع کہنا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا جو بچیوں کی پرورش کرتا ہے، ان کی شادیاں کرتا ہے، تو اللہ کریم ان والدین کو کل قیامت کے دن جو ہے وہ اجر کثیر اس طرح عطا فرمائے گا کہ حضور کے ساتھ وہ جنت میں ہوں گے۔ شاہ جی، ہم دیکھتے ہیں کہ آپ فرد واحد ہیں، سارے کام ارینجمنٹ آپ خود کرتے ہیں، جہیز کا سامان ہو گیا، فرنیچر ہو گیا، کچن کے سامان تک آپ دیتے ہیں، تو اس کے بعد آپ نے 12 ربیع الاول کا ماہ جو ہے وہ چنا، ایک دن چنا، 13 ربیع الاول دن آپ کرتے ہیں یہ پروگرام۔ 12 ربیع الاول کے دن آپ جلوسوں میں بھی پیش ہوتے ہیں، وہاں بھی آپ نے ارینجمنٹ کرنا ہوتا ہے، تو آپ یہ کیسے سب مینج کرتے ہیں؟ اللہ کا کروڑ شکر ہے، فرد واحد تو کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ میں اپنے معاونین جو میرے خوبصورت معاونین ہیں، میں ان کے بغیر تو ہم یہ ممکن نہیں ہے۔ میرا حصہ تو میرے خیال میں آٹے میں نمک کے برابر ہوتا ہے، تو لیکن میرے جو معاونین ہیں جن میں میں خوبصورت نام اگر لینا چاہوں تو میرے خیال میں ہماری 21 جوڑے ہیں، تو 21 بھی ہمارے ڈونر نہیں ہیں، لیکن جو اگر خوبصورت ناموں میں اگر کوئی نام ہے تو وہ حاجی محمد انوار ہنجرا صاحب کا نام ہے، حاجی ماجد جہانگیر ہنجرا صاحب کا نام ہے، محمد فاروق ہنجرا صاحب کا نام ہے، وقاص سرور چیمہ صاحب ہیں، آغا قدیر صاحب ہیں، شاذب سردار چیمہ صاحب ہیں، میاں سبیع الرحمان صاحب ہیں۔ اور مجھے یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہماری گکھڑ کی پریس کلب جو ہے وہ ہر فلاحی کام میں حصہ لیتی ہے، دیگر پریس کلب کی طرح ان کے کام نہیں ہیں۔ یہ اچھا پریس کلب ہے ہمارا گکھڑ کا، جن کے روح رواں میاں سبی صاحب بھی ہماری شادیوں میں بڑے اچھے طریقے سے پارٹیسپیٹ کرتے ہیں۔ میں تمام کا مشکور ہوں، دیگر جن احباب کا نام نہیں لے سکا، محمد احسان صاحب ہیں، میرے دوست عدیل سرور چیمہ صاحب ہیں، دیگر احباب ہیں، میاں فیصل اکرم صاحب ہیں، اور میں نے میڈیا کو لسٹ فراہم کر دوں گا جو احباب ہمارے پاس موجود ہیں، کئیوں کے نام میرے ذہن میں نہیں آتے، تو اس لیے یہ میرے معاونین ہیں۔ جو ایک تو یہ میرے اس میں سے کچھ میرے دوست ایسے ہیں جس طرح ہر چیز میں ایک یونیورسل چیز ہوتی ہے نا، یہ میرے 2-3 ایسے دوست ہیں جو یونیورسل ڈونر بھی ہیں، جن میں سب سے اچھا نام جو ہے وہ حاجی محمد انوار الحسن ہنجرا صاحب کا ہے، وقاص سرور چیمہ صاحب کا ہے، آغا قدیر صاحب کا ہے، ماجد جہانگیر صاحب کا ہے۔ یہ میرے بڑے ہی خوبصورت، اور سب سے بڑھ کر میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں آج کی اس تقریب کے روح رواں حاجی محمد اجاز احمد چیمہ صاحب مرحوم، ان کے بھائی محمد سرفراز چیمہ صاحب، جنہوں نے آج کے ارینجمنٹ کی ساری ذمہ داری لی ہوئی ہے۔ یہ ذمہ داریاں ہم بانٹتے ہیں، ہم پیسوں سے زیادہ کام کو ترجیح دیتے ہیں کہ ہمیں پیسے نہیں چاہیے، ہمیں آپ یہ چیز فراہم کر دیں، جن میں آپ کو پتہ ہے، میں آپ کی بات اس لیے کر رہا ہوں کہ آپ اس بات کے چشمدید گواہ بھی ہیں کہ ہم پیسوں سے زیادہ چیزوں کو پریفرنس دیتے ہیں کہ آپ ہمیں یہ چیز فراہم کر دیں، یہ چیز فراہم کر دیں۔ تو اللہ کریم ہماری بات کو ان کے دلوں میں ڈالتا ہے، اور وہ دل جو ہیں وہ خوبصورت دلوں کے مالک لوگ جو ہیں وہ گکھڑ میں موجود ہیں، جو ہماری ہر آواز پر لبیک کہتے ہیں، خواہ وہ عید میلاد النبی ہو، سلاب کا موقع ہو، کوئی بھی موقع ہو۔ اور یہ سارے کا سارا فیضان جو ہے وہ میرے والد کریم پیر سید محمد حسین شاہ صاحب گردیزی اور میرے شیخ کریم پیر سید کبیر علی شاہ صاحب گیلانی جو عالمی چادر اور تحریک کے ہیں، وہ سارا ان کا فیضان ہے۔ اللہ کریم ان کی تربتوں پر، ان کی قبروں پر خوبصورت جو ہے وہ انوار و تجلیات کی بارشیں کرتا رہے۔ جی، یہ تھے پیر ڈاکٹر غلام مصطفیٰ گردیزی صاحب جو ہمیں اپنے ڈونرز کے حوالے سے، انتظامات کے حوالے سے بتا رہے تھے۔ تو ان کا پیغام یہی ہے کہ جتنا ہم نکاح کو عام کریں گے، زنا جو ہے، زنا جیسی جو بدکاری ہے وہ ختم ہوگی۔ تو ناظرین، یہ تھے اب تک کے لائیو ناظر ہم آپ کو دکھا رہے تھے۔ ابھی دلہے جو ہیں وہ بھی آ رہے ہیں، تو میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سٹیج سج گیا ہے، دلہے بھی وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو انشاءاللہ اس سے آگے ہم جو بھی احوال ہوگا تقریب کا ہم وہ بھی آپ کو بتائیں گے۔ جی اوپو سولر فین کنیکشن زندگی کا
ओप्पो सोलर फैन कनेक्शन जिंदगी का ओप्पो सोलर फैन कनेक्शन जिंदगी का